नेतन्याहू दोबारा जीतते हैं तो हम मुल्क छोड़ करके चले जाएंगे। और अब तक जितने छोड़ के जा चुके उनके डेटा जारी नहीं हुए। जंग शुरू होने के 2-3 महीने के अंदर खबर आई थी, तकरीबन 5 लाख लोग जा चुके थे। तो ये क्या डिसअपियर होने की तैयारी है? इतनी ज्यादा नफरत है कि अब मुझे अमेरिका और इजराइल के रिश्ते कभी हमवार होंगे, ये ही मुझे दुश्वार दिखाई दे रहा है। मैं इसमें सुन्नी और शिया नहीं कह रहा हूं। सुन्नी और शिया कहना, चूंकि हमास भी सुन्नी है लेकिन वो ईरान के साथ हैं। ऐसे लोग भी हैं क्योंकि काले अबा और अमामा पहने हुए जो कि इनके चुंगल में फंस चुके हैं। हेलो, नमस्कार, आदाब। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। आज संडे है और आज एक बार फिर हम सईद नकवी साहब से बात करेंगे। उनसे समझने की कोशिश करेंगे कि अब क्या हालात हैं, किस तरफ दुनिया जा रही है। वो 2-3 बातें कई बार कह चुके हैं जो मैं दोहरा देता हूं। इजराइल का ये आखिरी हुर्रा है जो ये जंग है। दूसरी बात ये कि नया वर्ल्ड ऑर्डर बन चुका है। तीसरी बात यह कि अमेरिका इजराइल हार मानने को तैयार नहीं है और वो कोई एक तरह से बहाना तलाश कर रहे हैं कि लोगों को कंफ्यूज किया जा सके कि अभी वो हारे नहीं हैं। इस वक्त आज जब हमारी बात हो रही है, 8वां दिन है फिर से अमेरिका की तरफ से हमले शुरू होने के बाद, और हॉर्मुज़ पूरी तरह से बंद है। ईरान का कहना है कि एक कतरा, एक बूंद तेल और गैस यहां से नहीं जाने देंगे जब तक अमेरिका हमले बंद नहीं करता। अब क्या सूरत हाल बनेगी, क्या कुछ होगा? ईरान की तरफ से और ज्यादा मजबूती से हमलों की इत्तला है। एक और बहुत दिलचस्प खबर आ गई इस बीच में कि सऊदी अरब ने इजराइल के साथ ताल्लुकात नॉर्मल करने के लिए 2 शर्तें रखी अमेरिका के सामने। एक तो नेतन्याहू को हटाओ और बेजलेल स्मोट्रिच के जरिए वेस्ट बैंक में जो कुछ किया जा रहा है, नई बस्तियां बसाई जा रही हैं, उसको रोका जाए। यानी अब जो मुतालबा फिलिस्तीन स्टेट बनने का था वो ड्रॉप कर दिया गया। लेकिन अभी सऊदी अरब से कंफर्मेशन नहीं है। इजराइल का अखबार है हयोम, उसने ये खबर दी है सोर्सेस के हवाले से। क्या कुछ है? क्या ये प्रोपेगेंडा है? क्या आगे हालात किस तरह से बनेंगे? क्या ट्रंप का वो फॉर्मूला नॉर्मलाइजेशन का, अब्राहम अकॉर्ड के जरिए तमाम अरब मुल्क और पाकिस्तान भी उसमें शामिल हो जाए, इजराइल से ताल्लुकात नॉर्मल कर ले, क्या वो उस तरफ बढ़ेगा? या एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस जिसमें हूथी अंसारुल्लाह ने सऊदी अरब को बाकायदा एयरपोर्ट फॉर एयरपोर्ट, ब्लॉकेड फॉर ब्लॉकेड का एक तरह से उन्होंने डॉक्ट्रिन सामने रखा है, और अब ऐसा लगता है कि सना एयरपोर्ट शायद जल्दी खुल जाए उस दबाव के नतीजे में। सईद नकवी साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आप वक्त दे देते हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कुछ देख रहे हैं अब, कैसे हालात किस तरफ करवट ले रहे हैं? बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने जिस मेहनत के साथ इस प्रोग्राम को जारी रखा है, इसकी इब्तिदा जैसे की है, और जिसमें हम लोगों ने सबने आपका साथ दिया है, उसका नतीजा मैं ये देख रहा हूँ कि टेलीफोन आने लगे हैं बेपनाह, और लोगों की अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना ये हमारे अदब के बिल्कुल बरखिलाफ है। लिहाजा फिर भी ये बता दिया जाए कि बहुत तारीफें, और लोग इस बात से खुश हैं कि हम लोग ईमानदारी से बात बताने की कोशिश करते हैं, जहां जहां तक पहुंच सकें वहां तक पहुंच के उसे कोसते हैं। इसलिए अब हम अपने सामीन से और अपने व्यूअर्स से ये एक इस्तदुआ है, ये एक उनसे उनकी इमदाद है, गोया उनकी मदद मांग रहे हैं कि इस तरह के ये प्रोग्राम महज खुलूस पे नहीं चल पाते। इनके लिए कुछ ज़र की भी ज़रूरत होती है, और ये QR जो हमने बनाया है कोड, ये आपके सामने है, उस पे आप नज़र रखें, और जितना भी जिसकी सलाहियत है
जितना जो कर सके वो, अगर आप समझते हैं कि इससे कोई एक सच का जो हमारा मेंबर है वो मजबूत हो रहा है, तो आप इसमें हमारी मदद करें और काज़मी साहब की मदद करें। ये एक सच के लिए दुनिया के जर्नलिज्म में ईमानदारी की बातें होती रहें, उसके लिए बहुत ही अहम हो गया है इस वक्त। तो बस यही मैं कहना चाहता था। रही बात आपका बहुत बहुत शुक्रिया नकवी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हमेशा हिम्मत अफजाई की है और आपने बार बार कहा भी है कि आप क्यों नहीं ऐसा करते, इसलिए हमने ये QR कोड बैंक का दिया है, जो लोग भी हमारे साथ दे सकें। हमारा बहरहाल हम कोशिश कर रहे हैं, 1 मिलियन क्रॉस होने वाले हैं हम अगस्त के पहले हफ्ते में, और इसको अब जरा तेजी से बढ़ाने की कोशिश है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अरे हमारे पास कॉल आई वहां से, अमेरिका से, इसको अंग्रेजी में भी करिए। अब यही है कि अगर हमारे पास कुछ जखीरा होता तो हम वो भी कर सकते थे, ऐसी बात नहीं। बहरहाल अब यह है साहब कि ये जंग जो है ये कब खत्म होगी और ये सफर कब खत्म होगा, सवाल ये लोग उठा रहे हैं, तो इस पे जरा सी एक नजर डाल ली जाए। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि वेस्ट, अमेरिका उसमें सबसे आगे, उनके दिमाग में ये बात बैठ गई है कि हॉर्मुज पे कंट्रोल अगर ईरान का रहेगा तो ये लेवरेज, इसका बहुत बड़ा लेवरेज ईरान के हाथ में मुस्तकिल तौर से दे देना वो समझते हैं कि मुज़िर है। तो इसके लिए वो क्या करें, सवाल ये है। लेकिन ईरान ने बिल्कुल ये तय कर लिया है कि साहब ये हमारे भाई ये हॉर्मुज तो अच्छी खासी गली है और तरफ से निकाल लीजिए, लेकिन अगर हमारे टेरिटोरियल वाटर से आप गुजरना चाहते हैं तो उस पर हमारा भी हक बनता है, खासकर जबकि आपने हमें इतना सताया है इसी मामले में। और आप जानते थे गोया ये ईरान अमेरिका से कह रहा है कि जब ईरान में इस्लामिक रेवोल्यूशन आया और यहाँ पे इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान इंस्टीट्यूट हुई 1 अप्रैल 1979 में, तब सबसे पहला कदम जो आप लोगों ने उठाया था, यानी अमेरिका ने उठाया था, वो ये था कि एक रैपिड डिप्लॉयमेंट फोर्स जल्दी से ले आई जाए। रैपिड डिप्लॉयमेंट फोर्स यानी यही हॉर्मुज का इलाका था कि उनको तब खतरा हो गया था, और खतरा दुरुस्त था कि भाई ईरान से शराफत से बात हो रही थी, खुला हुआ था, लेकिन अब आप लोगों ने इतना ज्यादा इसको तूल दे दिया इस झगड़े को, तो फिर वो इस मंजिल पे उसको आना ही था। और वो अब सवाल ये है कि ईरान से उस जमाने में बहुत ही समझदार और होनहार प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, उनका नाम था जिमी कार्टर। बल्कि जिमी कार्टर और ये जो आजकल प्रेसिडेंट हैं, इनकी एक हल्की सी गुफ्तगू है, वो उसका मैं झलकी अगर लोगों को दे दूं तो बहुत दिलचस्प होगी। बिल्कुल तकरीबन मुंह झुला के इन्होंने कार्टर से पूछा, जो वो हयात थे, कि प्रेसिडेंट कार्टर ये बताइए हम क्या करें, चीन हमसे आगे बढ़ा जा रहा है। तो कार्टर ने ठहर के एक जवाब दिया कि चीन का एक झड़प बॉर्डर पे हुआ था इसके वियतनाम के साथ 1978 में, उसके अलावा कोई तारीख में जंग भी नहीं है। आपके यहाँ शुरू से आखिर तक कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता है जबकि आप जंग में मुब्तला न हो। आपका तरीका कार ही जंग है। आपके 60 या 70 बेसेस हैं दुनिया में। तो ये सब जो है ये इसकी वजह से, और लोग अभी तो चीन है, अभी और भी लोग आगे बढ़ेंगे। तो ये बात से बात निकली तो मैंने ये बता दी। तो इस वक्त सबसे बड़ी परेशानी ये है कि हॉर्मुज के ऊपर अब क्या कर रहे हैं
کہ جتنے بھی حملے ہیں وہ اسی صدن علاقے میں ہیں کہ اس کو گویا ان کو کسی طرح سے، لیکن اس کا مقصد کیا ہے؟ کیا چاہتے ہیں کہ آپ یہ گولیاں چلا کے ان کو کمزور کر دیں گے، ان کا کنٹرول ہرمز پر کم ہو جائے گا نا. ادھر آپ نے تھوڑے سے اور کلوز دیے. وہ کلوز یہ ہیں، آپ نے کچھ بریجز برباد کرنا شروع کیے اور جو بریجز اور راستے یہ بند کرنا شروع کیے. اس کے کیا معنی ہے؟ کہیں ایک ایسی غلطی تو آپ نہیں کرنے والے ہیں کہ آپ لینڈ ٹروپس کے لیے، کہ لینڈ ٹروپس آپ کے کسی علاقے میں اتریں اور ایران امداد کے لیے اگر پیچھے سے اس کے پاس ریزروز ہیں، اس کے لیے آگے آنے کے لیے اس کے پاس بریجز اور یہ راستے کھلے ہوئے نہ ہوں. آپ نے بہت سے راستے برباد کیے ہیں. آپ نے، جبکہ آیت اللہ خامنئی کا جنازہ پہنچ رہا تھا مشہد، تو آپ نے اس راستے کو پہ بمباری کی جو کہ چین اور یہ نارتھ ساؤتھ کوریڈور بن رہا ہے. تو آپ یہ کمیونیکیشنز اور یہ سڑکیں اور یہ بریجز اس پہ جب کر رہے ہیں تو کچھ لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ کہیں آپ غلطی سے لینڈ انویژن کی تو نہیں سوچ رہے ہیں، کیونکہ آپ کے یہاں کچھ لوگ سوچ رہے ہیں کہ وہ آپ کریں، ایک چھوٹا لمیٹڈ لینڈ انویژن ہو جائے. ایک تو یہ ہے. پھر کیا ساؤتھ میں تو بہت سے بھائی ایران میں سنی بھی ہیں، ایران میں فارسی اسپیکنگ اور لوگ بھی ہیں، تو کیا یہ جو چابہار ادھر ان علاقوں میں ان کی آبادی زیادہ ہے؟ کیا کہیں آپ کے دماغ میں یہ تو نہیں کسی نے سمجھایا ہے، پٹی پڑھائی ہے کہ بھائی یہ نارتھ ورسز ساؤتھ ورسز نارتھ کرا دو، کوئی نہ کوئی فتنہ کیے جاؤ، اس کے باوجود کہ کارٹر نے جو کہا تھا ٹرمپ صاحب سے؟ کیا یہ تو نہیں ہے کہیں؟ اور یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے، اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن جو اشارے مجھے مل رہے ہیں اور میں بات کر رہا ہوں کچھ لوگوں سے، دوست ہیں میرے جو کہ ایران پہ نظر رکھتے ہیں، وہ ان کا ایک یہ ہے کہ بھائی یہ کہیں یہ اس قسم کی حرکت تو یہ نہیں سوچ رہے ہیں. پھر میں نے ایک نوٹس اور لکھے تھے، یہ کہ ہاں پھر یہ کہ ایک پرسنل ہیومیلیشن جو ٹرمپ صاحب محسوس کر رہے ہیں کہ صاحب یہ کیا ہوا، ہم تو سب ختم کرنے والے تھے، ہم تو پوری سویلائزیشن کو برباد کرنے والے تھے، اور یہاں یہ ریورسل ہو گیا. اور نہ صرف یہ کہ ہوا، اور باوجود اس کے کہ ہمارا میڈیا ہمارے ساتھ ہے، دنیا میں یہ خبر پھیل گئی کہ ہم ہار گئے. یہ اس کا ہے. اب اس کو کیسے کریکٹ کیا جائے، اس کو کیسے ریکٹیفائی کیا جائے، یہ ایک عرض ہے. اس سب میں ظاہر ہے تماشا دیکھ رہے ہیں اسرائیل کے لیڈرز، اور اسرائیل کا حالت یہ ہے کہ اگر واقعی میں جو سب سے بڑی جیت ایران کی ہوئی ہے میرے نزدیک، وہ یہ ہے کہ ایسی پبلک اوپینین یورپ میں، امریکہ میں اسرائیل کے خلاف بھڑکی ہے، اور اس کے بھڑکانے میں محض ایران کے سپورٹڈ ہی تو تھے حماس. یحییٰ سنور انہی کے سکھائے ہوئے تو تھے، جنہوں نے 7 اکتوبر کو جو حرکت کی وہ یہ اس لیے نہیں تھی کہ وہ جنگ جیتنے والے ہیں، وہ اسی لیے تھی کہ آپ ریٹیلیٹ کریں گے. بلکہ ان کے پیپرز جو پائے گئے ہیں، مجھے پھر اپنی اس پریسینس پہ تعریف کرنا پڑتی. میں نے پہلے دن کہا تھا یہ اس لیے نہیں تھا، یہ اس لیے تھا کہ پرووک کرے، بلکہ اس کا یہ کہنا تھا کہ یہ نیوک بھی کر سکتے ہیں، یعنی یہ نیوکلیئر اس پہ غزہ پہ وہ اس حد تک حماقت یہ کر سکتے ہیں. اور ٹھیک ہے وہ جان دینے کے لیے تیار تھے، لیکن زمین دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس کے لیے ہم جو بھی آپ کہیے. تو یہ ہے حالات کہ اب ان کو
یہ اچھا ہاں جنرل محسن رضائی، اگر آپ کو یاد ہو تو ایران عراق وار میں بھی یہ بڑے ان کا نام رہا ہے. انہوں نے ایک بات کہی ابھی حال میں، سوچنے کے قابل ہے. ہلکی باتیں ٹرمپ صاحب کی طرح نہیں ہوتی ہیں، ادھر ہلکی باتیں نہیں ہوتی ہیں. وہاں انہوں نے کیا کہا کہ صاحب ابھی تک تو ہم ٹٹ فار ٹیٹ پہ آپ کے ساتھ ہیں، آپ ہمیں مارتے ہیں جس جگہ، اسی قسم کا ہم ایک علاقہ ڈھونڈ لیتے ہیں جہاں ہم مارتے ہیں. یہ 2 دن تک یہ تو چلے گا ابھی، اور اس کے بعد پھر ہم اپنا پیراڈائم بدلیں گے. یہ آپ کو ابھی سے نوٹس دی جا رہی ہے. یہ ایک بہت ہی معتبر ان کے جو تھنکر ہیں اسٹریٹجک، ان کا یہ بیان آیا ہے. یہ سوچنے کے قابل ہے کہ بھائی پھر 1-2 دن اور آپ کے ساتھ ہم ہیں، آپ ٹٹ فور ٹیٹ کر رہے ہیں، چلیے ہم بھی ساتھ ہیں، لیکن اب اس کے آگے پھر ہم پیراڈائم بدلنے والے ہیں. آپ کو ہم ابھی سے ایڈوانس نوٹس دے رہے ہیں. یہ ہے. تو اچھا نقوی صاحب آپ نے یہ پیراڈائم بدلنے کی جو بات کہی، میں اس کے جڑے ہوئے ایک واقعے کا ذکر کروں. میں نے کل ہی قم سے بات کی ہے. قم میں کئی ایکسپرٹس ہیں جو بہت ہی اچھی انفارمیشن رکھتے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت حالت یہ ہے کہ عوام مطلب ایک نیا نمونہ ڈیموکریسی کا اٹھ کر کے آ رہا ہے، نظر آ رہا ہے سامنے. یعنی ڈیموکریسی صرف اتنی نہیں کہ ووٹ ڈالا، حکومت بن گئی، حکومت چلتی رہے جیسی چلے، نہیں، یہاں ایکٹیو پارٹیسپیشن پبلک کا نظر آ رہا ہے. اور جب کبھی ان کی فوج، ان کی سرکار مضبوط جواب دیتی ہے، اس کے لیے واہ واہ کرتے ہیں. اور جہاں کہیں بات چیت میں ان کے مطابق ایران سرکار کمزور نظر آتی ہے تو صاحب اس کے خلاف بھی آواز اٹھاتے ہیں. وہ اب ٹرمپ کو مارنے کی بات کر رہے ہیں. وہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں آپ کو حملے بڑھانے پڑیں گے اور اسے ایک بار نپٹا دیجئے. پارلیمنٹ میں بڑی تعداد میں ممبرز نے ایک ریزولوشن پاس کر دیا کہ صاحب یہ MOU وغیرہ ختم کرو، یہ کہانی بیکار ہے، جنگ مضبوطی سے اور لڑنے کی ضرورت ہے، ہماری پوزیشن بہت مضبوط ہے. تو جس سرکار کو ویسٹرن سرکاریں، ویسٹرن میڈیا ہارڈ لائن کہہ رہی ہیں، اسی سرکار سے ایرانی عوام کو شکایت ہے کہ صاحب آپ نرمی سے ہاتھ مار رہے ہیں. یہ کیا ہے؟ اسے تھوڑا سا اور یہ اس کا جواب تو کاظمی صاحب ابھی پچھلا جو ابھی حال میں فیونرل تھا امام علی خامنئی کا، وہی یعنی لوگ کہہ رہے ہیں، فرض کیجئے کہ اس میں مبالغہ بھی ہے، لیکن 40-43 ملین لوگ، یعنی 10 ملین نجف اور کربلا میں، جو کہ ایران نہیں ہے، جو کہ عراق ہے، وہاں. اور اس کے بعد یہ جو ایک ابال آیا لوگوں کا، اور لوگوں نے دیکھا یہاں تک کہ ہمارے ٹرمپ صاحب تو گھبرا گئے. انہوں نے کہا I am shocked they like him. وہ یہ سمجھے تھے، وہ سمجھے تھے. اچھا نقوی صاحب مسلسل جھوٹ بولنے والا آدمی جب کبھی سچ بولتا ہے تو واقعی ہنسی آتی ہے کہ یہ سچائی بھی ان کے دماغ میں آ رہی ہے. لیکن یہ آدمی اتنا بڑا احمق ہے کہ دیکھیے واللہ کسی ایک ملک کے، اتنے بڑے ملک کے لیڈر کے بارے میں یہ کہنا، میرے نزدیک مجھے یہ نہیں لگتا کہ یہ بدتمیزی سے کم ہے. لیکن کوئی دوسرا ایکسپریشن مل ہی نہیں رہا. یعنی یہ وہ حضرت ہیں، انہوں نے کہہ دیا کہ یہ جو ہریکین ہے، ہریکین کو نیوک کر دو، یعنی اس پہ نیوکلیئر بم گرا دو، تو یہ افریقہ کے کسی کنارے پہ پھر یہ بکھر جائے گا، اور اس کا ویوز جو ہیں وہ امریکہ سے بچ جائیں گے کسی صورت سے. لیجئے اب یہ اس احمق کو کون سمجھا؟ یہ تو سر ایسا ہی، یہ تو تقریباً وہی ہوا کہ ہمارے مودی جی نے کہہ دیا کہ بادل آئے تو ہم نے کہا کہ حملہ کر دو، بادل میں ریڈار کام نہیں کرے گا. تقریباً ایسی بات ہوئی ہے. لیکن ان کا ایک سیکرٹری آف اسٹیٹ پہلے ٹرم میں تھا، ریکس ٹیلرسن،
टिलरसन बड़ा इनकी तरह नहीं था, ये जो में करते हुए मार्को रूबियो वगैरह, वो दबदबे वाला आदमी था और उसको इन्होंने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बना दिया था। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अपने स्टाफ से बातें कर रहा था इस पॉलिसी की। स्टाफ में से किसी ने कहा आप ये तो कह रहे हैं बट द प्रेसिडेंट इज सेइंग समथिंग एल्स। तो उसने, यानी कैमरे लगे हुए उसके सामने, उसने कहा द प्रेसिडेंट इज ए मोरॉन। यानी प्रेसिडेंट बेवकूफ है, मस्खरा है। ये उन्होंने साहब, ये इनका इंटरनल असेसमेंट उनके स्टाफ का ये था पहले टर्म में, जबकि ये अच्छे खासे दिखाई दे रहे थे। अब तो इन्होंने कमाल कर दिया। यानी ये वाकई दुनिया की बदकिस्मती है, वो मुल्क जो अपने आप को सुपर पावर होने का क्लेम करता है, यानी उसकी पॉलिसीज दुनिया के बहुत से मुल्कों को मुतासिर करती हैं। वहां का लीडर इतना बेवकूफ हो कि सुबह कुछ बोले शाम कुछ बोले, ये तो बहुत ही गैर मामूली मजाक हो रहा है पूरी दुनिया के साथ। जी अब थोड़ा सा ये बताइए कि ये एक और खबर आ गई साहब, इजराइल में सर्वे हुआ जिसमें 23% लोग ऐसे हैं या उनके रिश्तेदार ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि अगर नेतन्याहू दोबारा जीतते हैं तो हम मुल्क छोड़ करके चले जाएंगे। और अब तक जितने छोड़ के जा चुके उनके डेटा जारी नहीं हुए। जंग शुरू होने के 2-3 महीने के अंदर खबर आई थी तकरीबन 5 लाख लोग जा चुके थे। तो ये क्या डिसअपियर होने की तैयारी है? क्या कैसे देख रहे हैं आप, यानी किस तरह से? कुछ अंदाजा नहीं है। हाँ, कुछ अंदाजा नहीं है। अब महज ये बेन गुवेर और स्मोदरिक और इनसे बेपनाह दुनिया में नफरत है। यानी इतनी ज्यादा नफरत है कि अब मुझे अमेरिका और इजराइल के रिश्ते कभी हमवार होंगे ये ही मुझे दुश्वार दिखाई दे रहा है। और अगर वो नहीं है तो एक पाला तो ये इमाम खुमैनी यानी रूहुल्ला मौसवी खुमैनी, फाउंडर ऑफ द इस्लामिक स्टेट, उनका जो नजरिया था और उनका जो विजन था, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि बहुत ही प्रेसिडेंट। यानी उन्होंने जो कहा, जो भी अपना उन्होंने दायरा बनाया, अपनी पॉलिसीज डिक्लेयर की, भाई हमको तो काफी हद तक वो होता दिखाई दे रहा। यानी आपने ये कहा अप्रैल में आया है इस्लामिक रेवोल्यूशन, ये इस्लामिक स्टेट बनी है, और नवंबर में तालिब इल्मों ने हमला कर दिया उस पे, अमेरिकी एम्बेसी पे, और ये कि उसको ले लिया। कोई 66 लोग बहुत शुरू में और फिर 52 बाद में अंदर हॉस्टेज रहे 444 दिन तक। और उसके अंदर गोया वो एक पेंटिंग का इलाका बन गया। वहां पे ये ग्राफिटी, डेथ टू अमेरिका और डेथ टू सूर्य। अब देखिए उसमें उन दिनों में सोरवी यानी सोवियत रशिया को भी कहते थे, उसके ऊपर भी इताब था, लेकिन और सोवियत यूनियन गिर गया। जब वो गिर गया तो वो बंद है, वो नहीं है। अब ये इजराइल और शैतान बुजुर्ग ये दोनों टारगेट्स हैं, और टारगेट्स में जरा सा टस से मस नहीं हुआ है अपनी जगह। यानी आप तकरीबन इस नतीजे तक ले जा रहे हैं, जो समझ रहा हूं मैं, वो ये कि 3 नारे लगते थे इस्लामी इनकलाब के फौरन बाद, मर्गबर अमेरिका, मर्गबर शोरवी, मर्गबर इजराइल। तो शोरवी जो सोवियत यूनियन था वो तो डिसइंटीग्रेट हो गया। और मुझे वो वाकया याद आ रहा है, एडवर्ड शेवरनाटजे फॉरेन मिनिस्टर उस वक्त के आए थे रूहुल्ला खुमैनी से मिलने, तो उस वक्त उन्होंने कहा था, गोरबचोव के लिए मैसेज दिया था कि इस्लाम को पढ़ो और आपके कम्युनिज्म के चरमराने की आवाजें आने लगी हैं, यहां तक उन्होंने कहा था। ये एडवर्ड शेवरनाटजे बाद में जॉर्जिया के प्रेसिडेंट बने थे। तो यानी आप ये कह रहे हैं कि सोवियत यूनियन निपट चुका और अब अमेरिका और इजराइल उस शक्ल में निपटता जा रहा है, तकरीबन वही नतीजा। अब देखिए अमेरिका की तो ये हालत है
کہ لوگ اب تو نہ ہنستے بنتا ہے نہ روتے بنتا ہے. جو ان کو پریزیڈنٹ مل گیا ہے اللہ نہ جانے کہاں سے لے آئے ہیں. اور ایک طرف یہ ہے کہ زینی منٹوس بیڈوس جو کہ ایڈیٹر ان چیف ہیں اس کی اکانومسٹ کی, انہوں نے صاحب دو انٹرویو, وہ اتنے گھبرائے ہوئے تھا لبرل امریکی کہ انہوں نے 2 انٹرویوز کیے سٹیو بینن کے, کیونکہ سٹیو بینن کو یہ ان کا گویا ایک مارگدرشک سمجھتے ہیں ٹرمپ صاحب کا. 2 انٹرویو, اور صاحب اس نے, میں نے سنے دونوں, اس نے کہا کہ بھائی یہ جو ہے یہ تو بالکل حضرت موسیٰ کی طرح. کون؟ ٹرمپ. حضرت موسیٰ کی طرح. وہ کیوں ہے بھائی؟ موسیٰ کی طرح یہ لوگوں کو لے جا رہا ہے اپنے پرومس لینڈ کی طرف. تو اس قسم کی باتیں یعنی بے وقوفی کی انتہا وہ اب لگنے لگی ہے. پہلے تو سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ یہ لوگ ہیں کون, یہ ان کی آئیڈیالوجی کیا ہے. پھر پتا چلا کہ کیا اسٹیو بینن اس راستے پہ جا رہے ہیں. میں بالکل ایک پترکار کے طور پر میں کہہ رہا ہوں, ادھر شیعوں میں مسلمانوں میں جو ہے وہ شہادت کی بات کہی جاتی ہے. کیا یہ ویسٹرن لوگوں کو, امریکنز کو, اسرائیلیوں کو شہادت کا سبق پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مر جاؤ جو بھی کچھ ہو؟ کیا اس طرف لے کے جائیں گے موسیٰ والا قافلہ بنا کر کے؟ یہ ہے کہ ایک عجیب و غریب لوگ آئے تھے, ان کو یہ میرے خیال میں اندر دیکھیے 2 یہ بڑا ملک ہے, 2 پریزیڈنٹ. بائیڈن صاحب گر پڑتے تھے, یعنی ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ان کا گویا یہ نہیں کہ الزائمرز کے وہ مریض تھے, یہ کوئی کہتا نہیں شرافت کے مارے, لیکن یہ کہ چیزیں بھول جاتے تھے, اور یہ ان کا عالم تھا. اس کے بعد آپ آئے ہیں تو آپ جو چاہے بول جائیں. ایک دن آپ کہتے ہیں کہ ہم اس کو پوری سیویلائزیشن کو برباد کر دیں گے, دوسرے دن کہتے ہیں کہ ہم ہاتھ ملاؤ ہم بات کریں گے. کچھ یعنی ایک گھبراہٹ ہے چاروں طرف کہ کیا ہونے والا ہے. عجیب و غریب حال میں ہے. رہی بات یہ امام خمینی کی, میں بتا رہا تھا کہ انہوں نے جو بھی راستہ اختیار کیا وہ ابھی تک, اس کے بعد فوراً ان کے شہادت کے بعد پھر ہمارے خامنئی آئے. خامنئی نے اس کو ایک لیڈرشپ دی اتنے لمبی, اس میں کوئی بھی یعنی لوگوں کے سمجھ میں یہ نہیں آیا. وہ سمجھتے تھے کہ خامنئی امریکہ جائیں گے پریزیڈنٹ سے ملنے کے لیے. ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اگر آپ کو آنا ہے تو آ جائیے. یعنی یہاں پہ ایک زمانے یہ تھا کہ جواہر لال نہرو جب پرائم منسٹر تھے تو صرف ایک ان کے منسٹر کو یہ پریویلیج تھا کہ وہ پنڈت جی سے ملنے نہیں جاتے تھے, بلکہ ہفتے میں ایک دن پنڈت جی مولانا آزاد سے شام کے وقت ان سے بالکل تخلیے میں ملاقات ہوتی تھی. یہ ہے تو گویا آپ ان کے پاس آئیے کہ علم ہے. اور لیکن کچھ عجیب سی بات. نقوی صاحب میں آپ کو ایک واقعہ یاد دلاتا ہوں. آیت اللہ خامنئی کے ساتھ جو ہوا, جاپان کے ایک کوئی پرائم منسٹر یا فورن منسٹر کوئی آئے تھے تہران, اور ٹرمپ کا کوئی پیغام لے کر کے آئے تھے خط کی شکل میں. جی, آیت اللہ خامنئی نے کہا تھا کہ میں اس کا جواب دینا بھی ضروری نہیں سمجھتا. یعنی ایک لائن کا لیٹر جواب میں نہیں لکھا, تو اس لیے ملنے کا بھی دروازہ بند تھا. اسی طرح سے آیت اللہ سیستانی کو آپ کو یاد ہوگا, پہلے بھی ہم نے اسے ذکر کیا ہے, پال بریمر کا 3 صفحے کا لیٹر آیا کہ ہم آپ سے ملنے چاہتے ہیں. تو آیت اللہ سیستانی نے 3 لائنوں میں جواب دیا, میں بھی فورنر ہوں آپ بھی فورنر ہیں, کیونکہ سیستانی ایران سے تعلق ہے سیستان, آپ بھی فورنر ہیں میں بھی فورنر ہوں, عراقیوں کو اپنی قسمت کا خود فیصلہ کرنے دو, یہ کہہ کر کے وہ ریکویسٹ بھی ریجیکٹ کر دی. تو یہاں تو یہ جو مراجع کرام ہیں وہ تو ان کو نزدیک بھی نہیں آنے دینا چاہتے, نہ بات کرنا چاہتے, اس قابل نہیں سمجھتے کہ بات کریں.
جی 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 بالکل صحیح ہے. یہاں پہ ایک بہت ہی معمولی سی بات ہے جو کہ آپ کے ویورز تو اس سے آشنا ہوں گے کیونکہ وہ سنتے آپ کا پروگرام دیکھتے رہتے ہیں, لیکن اکثر لوگوں کو ایک ملا اور عالم یہ اس کا ڈفرنس نہیں معلوم ہے. یعنی ایک مؤذن جس کا کام ہے مسجد کی دیکھ بھال کرنا اور لوگوں کو اگر ضرورت ہو تو نماز پڑھا دینا, اس کو, اور عالم جس کو کہ ہم علماء کہتے ہیں, علماء از اے پلورل آف عالم. عالم انٹلیکچوئل یعنی وہ جو کہ علم جانتا ہے, جس کے پاس, اور ان سے اگر ملنے کے لیے کوئی گیا ہو, بہت سے لوگ جانتے ہیں. اگر آپ یہاں پہ بہت سمجھدار ایک اینالسٹ ہے ویسٹرن جس کا نام ہے ایلسٹر کروک, وہ اس ایریا کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہے. وہ بتائے گا آپ, اور میں نے تو خود اپنی آنکھ سے دیکھا کہ بھائی ان کے پاس جاؤ تو قالین پہ زمین پہ بیٹھے ہوتے ہیں, لیکن زمین سے لے کے چھت تک چاروں دیواروں میں کتابیں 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 کتابیں. وہ یعنی علم کے بغیر ایک قدم بھی آگے نہیں چل سکتے. تو یہ ہے علماء جن کو کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ملا کیا کر سکتا ہے. اصل میں نقوی صاحب آپ کی بات ذرا بیچ میں رک رہی, میں ہلکا سا, اصل میں یہ جو ملا اور عالم تقریباً آج کی سیاسی مذہبی اصطلاح میں اگر سادہ الفاظ میں سمجھا جائے, زائنسٹ سینکٹ سعودی برانڈ آف اسلام کے ملا جن کا تعلق یعنی آپ چلے جائیے طالبان اور کہاں کہاں, وہ سب اس قسم کے ملیں گے. اور ایرانین برانڈ آف اسلام جو اس مضبوطی سے کھڑے ہیں کہ پوری دنیا کی طاقتوں کے سامنے کھڑے ہیں. یہ بالکل دونوں الگ الگ قسم کے لوگ ہیں, اور وہ ان کو تو خاموش کر دیا جاتا ہے. مسلمانوں کو سیاست میں نہیں جانا چاہیے, یعنی حکومتوں میں حصے دار ہی نہیں بننا چاہیے, اور حکومت جو بھی کرے اس کے سامنے کھڑا نہیں ہونا چاہیے, اس کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے. لیکن ایران کا جو ایرانین برانڈ آف اسلام ہے, میں اس میں سنی اور شیعہ نہیں کہہ رہا ہوں. سنی اور شیعہ کہنا, چونکہ حماس بھی سنی ہے لیکن وہ ایران کے ساتھ ہیں. تو یہ جو بنیادی فرق ہے کہ یہ اس قسم کے مولوی ملا ان کی جیب میں, ادھر کے ملا جو ہیں وہ ان سے ملنے کو بھی تیار نہیں ہوتے. یہ فرق میرے خیال سے لوگوں کو صحیح سے سمجھنا چاہیے. لیکن ایسا بھی ہے, آپ لندن وغیرہ جائیے تو کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ کالے ابا اور امامہ پہنے ہوئے جو کہ ان کے چنگل میں پھنس چکے ہیں. ایسا بھی یہ نہیں ہے, بالکل بالکل بالکل. ہاں, نقصان دہ لوگ ادھر بھی مل جاتے ہیں اگر چھوٹا جائے, یقینی طور پر. زر اگر ہو, غارت گرے ناموس نہ ہو گر, بالکل بالکل بالکل. آپ نے ایک میں چھوٹا سا ایک واقعہ اور بتا دیتا ہوں, ختم ہونے کے قریب ہے. میں ایک بار لندن میں تھا, چیٹم ہاؤس میں, آپ اچھی طرح جانتے ہیں جو تھنک ٹینک ہے وہاں. ایک آیت اللہ نام سے ایک مولانا کو بلایا ہوا تھا جو سفید امامے والے تھے, ایرانی تھے. تو ایک خاتون نے کھڑے ہو کر کے کہا کہ سب کیا عورت آیت اللہ کیوں نہیں بن سکتی؟ تو انہوں نے مسکرا کر کے کہا کہ آپ میرے پاس آنا, میں آیت اللہ بنا دوں گا. تو اس قسم کے لوگوں کو پروجیکٹ کیا جاتا ہے وہاں پر آیت اللہ بنا کر کے. جی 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 جی. سب سے اور ایک چیز اور جو ہوئی ہے وہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے اندر جو ایک بریک آیا ہے امریکہ کے اندر. یعنی وہ 18 امریکہ میں 18 انٹیلیجنس ایجنسیز کے گروپس ہیں جو کہ ان کے 18 روپ ہیں, وہ یہ سمجھیے. ایک نے بھی ابھی اناؤنس کر دیا, انہی کے ایک ڈیفیکٹر نے ابھی اناؤنس کیا کہ صاحب ایک بھی اسٹڈی یہ نہیں بتا رہی تھی کہ ایران نیوکلیئر بم بنانے والا ہے, لہذا یہ بالکل فرضی ایلیگیشن لگایا گیا جس پہ کہ انٹیلیجنس ایجنسی ملوث نہیں. دوسرے یہ کہ کوئی اسٹڈی ہوتی کہ کیا امریکہ کو کوئی خطرہ تھا ایران سے, نہیں. یہ دونوں تو گویا آپ نے جو 28 فروری 2026 کو جو کیا وہ بالکل بے بنیاد, اس پہ آپ ان کی بات مان گئے نتانیاہو صاحب کی, اور آپ نے حملہ کر دیا. انہوں نے بتایا تھا کہ آپ جائیے
वो हाउस ऑफ कार्ड्स है, यूं गिर जाएगा और जनाब हमारी सरकार होगी, हमारे लोग वहां आ जाएंगे और वो जरा वो उनको हम बिठा देंगे मसनद पे और फिर हम और आप मिठाई खाएंगे बाद में। यानी अजीब और गरीब। हाँ, परेशानियां हैं, ये भाई मानना पड़ेगा। हाँ। परेशानियां हैं और इक्तिसादी हैं, ये बनाई गई हैं, जो आपने सैंक्शंस लगाए हैं उसकी वजह से लोग परेशान हैं, लेकिन इस हद तक परेशान हो कि वो अपने लोगों को छोड़ के आपकी तरफ आ जाएं, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है। आखिर में एक 1.5-2 मिनट में अगर ओवरऑल सिचुएशन को समराइज कर दें एक नतीजे के तौर पर, कैसे देख रहे हैं, क्या होने वाला है, तो मेरे ख्याल से वो थोड़ा सा और आसान हो जाए। मेरे ख्याल में मोहसिन रजाई की बात जो है वो होने वाली है कि आप ये टिट फॉर टैट कब तक करेंगे। एक तरफ उनका दूसरा भी एक स्टेटमेंट आ गया है ट्रम्प साहब का कि हम डिप्लोमेसी और नेगोशिएशन की तरफ जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं साहब? तो लिहाजा ये मुझे लग रहा है कि ये बजाय इसके कि उधर से आग भड़काई जाए, अब इधर से गेम बदला जाएगा, उससे वो डरे हुए। अच्छा, एक चीज और भी है। अभी हाल में चीन ने एक नया मिसाइल सक्सेसफुली ट्रायल रन के ऊपर लगाया। ये वो मिसाइल है जो कि इसके समंदर के अंदर से, यानी सबमरीन से उठ के 10,000 किलोमीटर तक जा सकता है। यानी अभी तक ये कहा जाता था कि अमेरिका का मेनलैंड महफूज है, वहां तक ये नहीं पहुंच सकते, लेकिन अब ये बातें वहां भी होने लगी हैं। और किसी हद तक मैं ये मरमर ईरान में भी सुनने लगा हूं। तो ये भी एक चीज है, क्योंकि ये पहली ही दफा जबकि खुरुश्चेव ने ये वहां पे क्यूबन मिसाइल क्राइसिस जिसे कहते हैं 60s में, जबकि केनेडी प्रेसिडेंट थे और उनके भाई रॉबर्ट केनेडी और उन दिनों में इनके एम्बेसडर जो थे रशियन इन वॉशिंगटन, इन्होंने किसी तरह से मिलके डिप्लोमेटिकली उसको डिफ्यूज किया और दोनों के दोनों उसमें जो डील हुई, ये डील की बात करते हैं ट्रम्प, उसने डील की। किसने? केनेडी ने। वो इनको कानो कान खबर भी नहीं हुई। वो ये कि जो न्यूक्लियर मिसाइल्स हैं तुर्की के पास, उनको इतना पीछे हटा लिया जाए कि रूस को कोई खतरा ना हो, और यहाँ से ये वापस चले गए। यानी डील वहां भी हुई, लेकिन वो डील आया बहुत दिनों के बाद हुई कि डील हुई थी। इन लोगों के अंदर कोई सलाहियत वाला आदमी, कोई स्टडी वाला नहीं है। कि मुझे तो ये नहीं दिखाई दे रहा कि कौन इसको देखता है, कौन इन चीजों को स्टडी करता है। मुश्किल है जी। और पिछले दिनों एक खबर ये भी आ गई, चलते चलते मैं लोगों को बता दूं, अपने देखने वालों को, जो विटकॉफ और जारेड कुशनर हैं जो बातचीत के लिए जाते रहे, एक बाकायदा एक ईरान ने इस बात को पॉइंट आउट किया है कि ये अपना कारोबार बढ़ाने के लिए हर जगह रास्ते तलाश कर रहे थे। इसमें भी अरबों डॉलर उन्होंने कमा लिए हैं। तो ये जब मुल्क फर्स्ट, यानी अमेरिका फर्स्ट का नारा तो है, लेकिन अमेरिका फर्स्ट के लिए भी काम नहीं कर पा रहे ट्रम्प और उनकी टीम, तबाही की तरफ ले जा रहे हैं नेतन्याहू के कहने पर। बहुत बहुत शुक्रिया नकवी साहब। मैं अपने दर्शकों से कहूंगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर लिखें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। हमारे चैनल मीडिया स्टार वर्ल्ड को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाइए ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सीधे मिलता रहे। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आती हैं तो उन्हें अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट्स पर शेयर करना ना भूलिए ताकि और लोग भी हकीकत से वाकिफ हो सकें।